बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं हालात। मैं हूं सईद चौधरी। वफाकी हुकूमत ने ISI को मशकूक किस्म के टेलीफोन कॉल्स जो हैं वो टैप करने की इजाज़त दे दी है। क्या ये प्राइवेसी का जो आइनी हक है हर शहरी का, उसमें मदाखलत है? पूरी दुनिया में क्या होता है और इसको कैसे कंट्रोल किया जा सकता है? इस इख्तियार को, अंधाधुंध इख्तियार जो है ये इस्तेमाल करने की इजाज़त तो नहीं दी जा सकती। इस पर बात करेंगे। और फिर इमरान खान की 3 जो मुकदमात हैं, जो लाहौर के 9 मई के मुकदमात हैं, उनमें से 3 में इनकी जो दरख्वास्तें थी ज़मानत की, वो खारिज हो गई, मुस्तरद हो गई हैं। अब कानूनी तौर पे इसके क्या असरात होंगे? इमरान खान के लिए क्या ये केस जो हैं ये फंदा बन सकते हैं? इस पर बात करेंगे। और फिर जो मखसूस नशिस्तों वाला केस है, पूरी कौम की नज़रें उसकी तरफ लगी हुई हैं, उसमें जो PTI के वकला हैं या सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के जो वकला हैं, उन्होंने राह फ़रार इख्तियार की है, बाकायदा तौर पर राह फ़रार इख्तियार की है। ऐसे वो ज़बानी कलामी मुहावरतन में ज़िक्र नहीं कर रहा हूँ। ये क्या मामला है, ये भी हम आपके सामने रखेंगे। लेकिन एक और मौजू है जो कल उस पर बात होनी चाहिए थी, लेकिन कल मैंने वीलाग नहीं किया, कुछ हालात ऐसे बन गए थे नागज़ीर वजूहात की बुनियाद पे, मैं माफ़ी चाहता हूँ, वो कल मैं वीलाग नहीं कर सका था। और वो है तारिक महमूद जहांगीरी साहब वाला मामला। ये इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने फुल कोर्ट का इजलास हुआ, इसका नोटिस लिया और फिर 7 रुकनी जो फुल कोर्ट है वो बनाई गई। यानी तारिक महमूद जहांगीरी साहब खुद तो इसमें नहीं बैठ सकते थे, लेकिन बाकी जजेस जो हैं, तमाम जजेस वो बैठे हैं। उन्होंने FIA वालों को भी डांट डपट की, हुकूमत को भी डांट डपट की कि जनाब आप जब ये मामला सामने आ गया था तो आप लोग क्या कर रहे थे, क्या इंतज़ार कर रहे थे हमारे किसी हुक्म का या किसी फैसले का? तो ये उसमें फिर आप उन्होंने कुछ सहाफ़ियों को और जिन लोगों ने ट्वीट श्वीट किए हुए थे उनको नोटिस जारी कर दिए हैं। और फिर FIA को हदायत की है कि जो ज़िम्मेदारान हैं इसके इस सारे मामले के, उनको ट्रेस करें, उनके खिलाफ कार्रवाई करें। और फिर पैमरा को नोटिस जारी कर दिए हैं। FIA को मैंने जिक्रकारी दी है, नोटिस भी जारी कर दिए और PTA को भी नोटिस जारी कर दिए गए हैं। इस पर दौरान समात चीफ जस्टिस मियां अमर फ़ारूक ने यह खबरदार किया कि जो भी इस कैंपेन के पीछे हुआ, जो लोग भी हुए, वो जो गर्मी है ना वो डियाला जेल में गुजारेंगे। और इस केस की जो समात है वो मौसम गर्मा की तातीलात के बाद तक मुलतवी कर दी गई है। ये ठीक है, ये कह दें अब तौहीन अदालत के तहत हम कार्रवाई करेंगे। तौहीन अदालत के अलावा भी बहुत सारे कवानीन हैं जिनके तहत जो है ये, अगर ये झूठी कैंपेन है तो कार्रवाई हो सकती है। एक तो ये है कि जो हत्क इज़्ज़त का फौजदारी कानून है, ताज़ीरात पाकिस्तान, जो ये कानून है ना, जो आर्टिकल 204 के तहत वो करते हैं, और जो तौहीन आर्टिकल 204 आइन का जो है उसके तहत कार्रवाई का इख्तियार है ना हाई कोर्ट्स को। और फिर जो तौहीन अदालत का कानून है उसके तहत जो सज़ा है वो 6 माह सादा महज, बामशक्कत नहीं, सादा सज़ा है उसमें 6 माह और कोई जुर्माना भी है, शायद 1 लाख रुपए तक जुर्माना हो सकता है। और दूसरा जो है वो जो मैं अर्ज़ कर रहा हूँ कि जो हत्क इज़्ज़त का कानून है, ज़ाहिर एक बंदे की बेइज्जती की गई है, हत्क हुई है, उसकी झूठे इल्ज़ाम लगाए गए हैं उसके ऊपर, तो वो ताज़ीरात पाकिस्तान की जो दफ़ा 500 है उसके तहत जो सज़ा है ना हत्क इज़्ज़त की फौजदारी, वो 2 साल कैद है और फिर जुर्माना या दोनों ये हो सकती हैं। और फिर फोर्जरी, अगर ये साबित हो जाता है कि ये 2 नंबरी की गई है, जाली वो जो है डॉक्यूमेंट्स बनाए गए हैं, तो फोर्जरी के तहत जो है वो अलग ताज़ीरात पाकिस्तान में सज़ा मुकर्रर है। और फिर जो पैका है, जो इलेक्ट्रॉनिक्स क्राइम से मुतल्लिक़ हमारा कानून है, तो उसमें तो 7 साल तक सज़ा है। अगर किसी की साख मंजूर होती है झूठी कैंपेन से, बदनीति के साथ अगर आप उसके खिलाफ कैंपेन करते हैं तो वो 7 साल तक सज़ा है। और फिर कुछ जराइम ऐसे हैं उसमें जो पैका के तहत है 3 साल सज़ा भी है, 5 साल सज़ा भी है और 50-50 लाख रुपए तक जुर्माने मौजूद हैं। बहुत सारे कवानीन जो हैं हमारे मुल्क में नाफिज़ुल अमल, उनके तहत कार्रवाई हो सकती है। लेकिन ये कह रहे हैं जनाब, जो खबर आई है ये जनाब तौहीन अदालत की कार्रवाई उन्होंने शुरू कर दी है। बहरहाल जो FIA को कहा इसमें तो फिर ज़ाहिर है दूसरे ताज़ीरात पाकिस्तान और पैका और दीगर जो कवानीन हैं वो सारे आएंगे उसमें शामिल। जो इसमें मुझे लग रही है ना मिसिंग चीज़ या एक तिशनगी है इस कार्रवाई में, वो ये है कि ये मैंने अर्ज़ किया ना, जुमे वाला दिन से, पिछले जुमे के दिन से ये कैंपेन शुरू हो गई हुई थी
طارق महमूद जहांगीरी साहब के खिलाफ। तो वो लोगों ने जब देखा कि जुमा भी गुजर गया, हफ्ता भी गुजर गया, एतवार भी गुजर गई और पीर वाले दिन जाके ये एक्शन होता है, इतने दिन जब खामोशी रही दूसरी तरफ से, तो बहुत सारे लोग जो हैं वो जो कंपेन की जा रही है, मुहिम चलाई जा रही है उनके खिलाफ, बहुत सारे लोग जो है वो यकीन करके बैठ गए होंगे उसके ऊपर कि जनाब देखेंगे डॉक्यूमेंट भी सामने आ गए हैं और जो एक ही इनरोलमेंट नंबर जो है वो 2 बंदों को जारी हो गया हुआ है। एक इम्तियाज़ नाम का बंदा है अलहाई मोहम्मद अलहाई और दूसरे उसी नंबर पे जो LLB पार्ट 1 है ये करते हैं तारक महमूद जहांगीरी साहब। और फिर यानी कि LLB पार्ट 1 और LLB पार्ट 2 जो है उसके 2 अलग अलग इनरोलमेंट नंबर्स हैं इस तरह के जो उन्होंने सर्टिफिकेट जारी किए हुए हैं कराची वाले ने। और फिर जो गवर्नमेंट इस्लामिया लॉ कॉलेज है उन्होंने भी काजी नफ्स नाम का बंदा जो है ये तो हमारे पास जनाब कभी रजिस्टर्ड ही नहीं रहा, हमारे पास दाखिल ही नहीं रहा। तो ये 2-3 चीज़ें हैं इसमें। तो इसका जो सबसे पहले तो इस तासर को ख़त्म करना चाहिए ना कि जनाब ये खबरें जो हैं ये डॉक्यूमेंट्स जो ये झूठे हैं। ये ठीक है किसी हद तक इस तासर की नफ़ी हो रही है कि जनाब ज़ाहरा जहांगीरी साहब जो हैं वो भी उस फुल कोर्ट में जो मीटिंग हुई है उसमें शामिल थे, तो उन्होंने बताया होगा कि जनाब नहीं ऐसी कोई बात नहीं। और फिर ये भी है कि ये सरकारी ओहदों पर भी रहे हैं और ये डिप्टी प्रोसिक्यूटर भी रहे हुए हैं, एडवोकेट जनरल इस्लामाबाद भी रहे हुए हैं और फिर बार बार जो है इनकी असनाद वगैरह जो है वो चेक भी होती रहती हैं। जब ये एनरोलमेंट होती है इनकी तो फिर भी ये उस वक्त भी इनकी जो बार कौंसलें हैं वो भी एक दफ़ा वेरिफिकेशन करवाती हैं। और मैंने जो पाकिस्तान बार कौंसल है उनके मोहम्मद हसन बून साहब से मैंने उसी दिन बात की थी कि आपके पास कोई ऐसा इशू है इनके, उनके हमारे पास तो कोई ऐसा इशू नहीं। बहरहाल लेकिन तासर की नफ़ी करने के लिए ज़रूरी था कि जो साहब है जिन्होंने इंफॉर्मेशन के राइट के तहत ये सारे चीज़ें जो हैं इकट्ठी की हैं, इरफान मदर साहब कराची का एड्रेस उनका मौजूद है डॉक्यूमेंट्स पे, उनको नोटिस किया जाना चाहिए था कि भाई साहब ये आपने कहाँ क्यों और कैसे कंपेन शुरू की, आपको क्या मुसीबत पड़ी, क्या मसला हो गया। और दूसरी बात यह है कि यूनिवर्सिटी ऑफ कराची जो है कराची की यूनिवर्सिटी जहाँ से ये डिग्री जारी हुई है, जिन्होंने सर्टिफिकेट जारी किया है जनाब ये डिग्री जो है इनवैलिड है, उनको नोटिस होना चाहिए था, रिकॉर्ड मंगवाना चाहिए था। ये गर्मियों की छुट्टियों के बाद मामला चला गया लेकिन रिकॉर्ड के लिए कहा जा सकता था कि 1 हफ्ते के अंदर अंदर रिकॉर्ड दें। और जो इस्लामिया कॉलेज है गवर्नमेंट इस्लामिया लॉ कॉलेज जिन्होंने सर्टिफिकेट जारी किया उनसे रिकॉर्ड मंगवाते कि आप किस बिहाफ पे ये बात कर रहे हैं। अगर वो रिकॉर्ड आ जाता जब जवाब दाखिल होता है समाअत हो या ना हो तो रिपोर्टर जो है यहाँ तो पूरी जो कोर्ट है 7 जज बल्कि 8 के 8 जज जो हैं ये इस कंपेन के खिलाफ उन्होंने बाकायदा मीटिंग की है कार्रवाई के लिए। तो वो जो वहाँ के सहाफ़ी हैं और बड़े वो तगड़े रिपोर्टर हैं वहाँ के इस्लामाबाद के और जजों के साथ बड़ी हमदर्दी रखने वाले जर्नलिस्ट हैं, तो वो 1 मिनट में रिकॉर्ड जो है वो जो कराची से आता है और ये आता है और उसमें ये कहा जाता है कि सर्टिफिकेट वगैरह हमारे जो झूठे हैं, हम झूठ बोल रहे हैं, हमारा रिकॉर्ड के मुताबिक जनाब तारक महमूद जहांगीरी साहब बिल्कुल ओके सही डिग्री है उनकी। तो ये तासर कम अज़ कम ख़त्म हो जाता कि जनाब ये जो कंपेन है ये झूठी। और जिन लोगों को नोटिस जारी हुए वो अब मज़ीद पंजाबी में वेर गए ने वो होर चीज़ें कढ़ी जा रहे हैं कि जनाब ये देखो जनाब लंदन की रेजिडेंस और पता नहीं की। और फिर वो नारे जो जजों के खिलाफ बड़े बेहुदा गंदे नारे जो लगाए गए वो फुटेजेस डाल रहे हैं और कह रहे हैं भाई रऊफ हसन भी नज़र नहीं आ रहा जो ये कह रहा है जनाब ये टाउट है। चीफ जस्टिस पाकिस्तान के खिलाफ नारे लग रहे हैं, बाकी जजों के खिलाफ नारे लग रहे हैं। आज मैं देख रहा था जनाब एक साहब खुद को साफ़ी कहते हैं लेकिन PTI की सोशल मीडिया टीम जो है उसका हिस्सा है, उन्होंने जो ट्वीट किया हुआ है उसमें चीफ जस्टिस पाकिस्तान के लिए गद्दार का लफ्ज़ इस्तेमाल किया उन्होंने। तो वो नज़र नहीं आता, वो सही कह रहे हैं, जिनको नोटिस हुए हैं वो भी सही कह रहे हैं कि जब इन लोगों को क्यों नहीं पकड़ रहे आप। इस खबर की बुनियाद पे खबर झूठी हो, अल्लाह करे झूठी हो, लेकिन वो तो बज़िद है। और जो कार्रवाई की है इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने, मैंने कहा उसमें थोड़ी सी तिशनगी है, थोड़ी सी प्यास अभी बाकी है। वो शक जो है वो 100% ख़त्म नहीं होता उससे। तो वो उनको नोटिस जारी क्यों नहीं की गए, ये सोचने वाली बात है। अगर वो आ जाता रिकॉर्ड तो 1 मिनट में वो दूध ते पानी दा पानी हो जाता। और दूसरी जो मैं बात कर रहा था, मैंने आपको याद होगा अपने पिछले व्लॉग में बड़ी तफसील के साथ इसमें बात की थी, जो इमरान खान के ख़िलाफ़ मुकदमात हैं लाहौर में 3 मुकदमात
ان کے باقیوں میں ان کی بیل شیل ہو چکی ہوئی ہے. جو 3 مقدمات ہیں، ایک تو کور کمانڈر ہاؤس کو آگ لگانا، ایک عسکری ٹاور جلانا، اور تیسرا جو شادمان تھانہ ہے اس کو نظر آتش کیا گیا تھا. ان 3 مقدمات میں کل یعنی 9 تاریخ کو جو ETC ہے، انسداد دہشت گردی کی عدالت، اس نے ان کی جو ضمانت کی درخواستیں تھیں تینوں میں وہ مسترد کر دی ہیں. ویسے جو CRPC نے جو قانون یہ ہے کہ قبل گرفتاری جو ضمانتیں عبوری ضمانتیں ہوتی ہیں، ابھی کنفرم نہیں ہوئی ہوتی، تو وہ یہ کہتا ہے کہ اگر کسی ایک اور مقدمے میں کوئی بندہ گرفتار ہو جاتا ہے اور وہ اس عدالت تک نہیں پہنچتا جس میں عبوری ضمانتیں ہوتی ہیں، تو وہ ضمانتیں خارج ہو جاتی ہیں. لیکن یہاں ان کو ایکسٹرا ریلیف دیا گیا. اسلام آباد ہائی کورٹ نے بھی ریلیف دے دیا، لاہور ہائی کورٹ نے بھی ریلیف دے دیا. ان کا جناب یہ کو ایکسٹرا آرڈنری جو ہیں یہ حالات ہیں، اور یہ ہارڈ شپ والا جو اصول ہے وہ لگے گا کہ جناب وہ مجبور ہے، وہ تو جیل میں ہے، وہ پیش نہیں ہو سکتے، اس لیے وہ کنٹینیو کریں گے وہ جو درخواستیں ہیں، اور عدالتیں جو اس کا فیصلہ کریں گی کہ جناب عبوری جو ضمانتیں ہیں وہ برقرار رہیں گی. یہ اس طرح کا فیصلہ ہوتا ہے. اس پہ جو اب جج صاحب ہیں ETC کے، انہوں نے وہ درخواستوں کی سماعت، پہلے ان کی ضمانتیں ہو چکی تھیں، عبوری ضمانتیں تھیں ان میں، تو انہوں نے ان کی جو ضمانت کی درخواستیں ہیں وہ مسترد کر دی. اور آپ کو یاد ہوگا اپنے پچھلے ولاگ میں نے ذکر کیا تھا کہ عمران خان کے خلاف USB میں جو ثبوت ہیں وہ عدالت میں پیش کیے گئے ہیں، اور پھر گھر سے ہی گواہ بھی ملنے کی میں نے بات کی تھی. اور میں نے یہ بھی کہا تھا جو لوگ کہتے ہیں 2-4 دن میں یہ عمران خان باہر آنے والے ہیں یا 5 دن میں 10 جو ڈیٹیں دے رہے ہیں وہ بھول جائیں. خان صاحب باہر نہیں آنے والے سر دست. اور یہ کیس ہے نا جو یہ بڑا ہی، میں نے اسی میں یہ عرض کیا تھا، اب میں اس کی تفصیلات میں دوبارہ نہیں جانا چاہتا، میں نے اس میں یہ عرض کیا تھا کہ جو لاہور والے 9 مئی کے کیس ہے نا، پراسیکیوشن کا پورا انحصار، میں نے اپنی اطلاع کے مطابق بات کی تھی، ان مقدمات میں پوری تیاری وہ کر رہے ہیں ان مقدمات میں. اور USB میں انہوں نے جو کہا تھا کہ جناب یہ اوپن کورٹ میں حساس معاملہ ہے، اوپن کورٹ میں نہیں دکھا سکتے جناب، اس میں عمران خان نے پلاننگ کی ہے، اور وہ پلاننگ کر کے وہ کہتے ہیں کہ جناب فلاں جگہ فلاں جگہ فلاں جگہ ساری ہدایات جاری کی ہیں. یہ سازش میں ان کی اماں پہ نہیں، ان کی ہدایت پر، اس میں بڑا فرق ہے. ہدایت اور اماں پہ بڑا فرق ہوتا ہے. جو اماں کا الزام ہوتا ہے نا اس میں جان بخشی کے چانس ہوتے ہیں، لیکن ہدایت جہاں آ جائے نا وہاں جو عملی طور پہ کر رہے ہوتے ہیں وہی سزا ہوتی ہے، ایک ہی سزا ملتی ہے. اور اس میں بہت ساری سنگین دفعات کا اضافہ کیا جا چکا ہے عمران خان کے خلاف جو مقدمات ہیں ان میں لڑائی کرنا ریاست کے ساتھ، یا لڑائی کرنے کی کوشش کرنا جس میں سزائے موت بھی ہے، عمر قید بھی ہے، اور پھر سازش کرنا اس بات کی، اور اس میں بھی 10 سال تک سزا یا عمر قید جو ہے وہ ہو سکتی ہے. اور پھر مسلح افواج کے درمیان بغاوت، لوگوں کے درمیان بغاوت پھیلانے کی کوشش کرنا، وہ تعزیرات پاکستان کی دفعہ 131 ہے، اس میں بھی عمر قید ہو سکتی ہے، 10 سال ہو سکتی ہے. اور پھر تعزیرات پاکستان کی دفعہ 146 ہے، اس کے تحت فساد فسود پھیلانا، یہ باقی سارے، اور دہشت گردی کی دفعات خود وہ سزائے موت کا تقاضا کرتے ہیں. تو خان صاحب کے لیے یہ ایک، میں کہہ رہا ہوں بڑا مشکل، بڑا ایک طرح سے پھندا بن گیا ہوا ہے. یہ باقی مقدمہ تو ہیں جو ہیں، یہ مقدمہ بڑا جو ہے اہم ہے جو یہ 9 مئی والا ہے. اس میں سے خان صاحب جو ہیں یہ جو اب انہوں نے تیاری کی ہے اس طرح سے کہ باقی جو مقدمات کہتے ہیں جب 9 مئی والے مقدمے سے عمران خان کو جناب انہوں نے رہا کر دیا، بری کر دیا، باقی عدالتوں کے جو فیصلے بزلے آتے جا رہے ہیں ادھر ادھر سارا کچھ، یہ جو پلاننگ ہے یہ ہوئی ہے زمان پارک میں. یہ لاہور کا کیس ہے، باقی تو یہ دفعہ 144 کی خلاف ورزی، کہیں کچھ اور، کہیں اس طرح کے چھوٹے چھوٹے مقدمات ہیں، وہ بے لیول، کئی افینسز میں بے لیول ہیں. لیکن یہ والا جو کیس ہے نا لاہور والا، پہلے بھی میں عرض کرتا رہا ہوں کہ یہ بڑا تگڑا کیس ہے، اور پراسیکیوشن جو ہے پوری تیاری کے ساتھ یہ کیس لڑ رہی ہے. میری گل تے یقین کرو کہ عمران خان دا انہاں کیساں دے وچوں جڑے لاہور والے کیس نے باہر ہونا بڑا مشکل ہے. عدت عدل والے کیس چھڈو، ویسے عدت والے کیس میں بھی جو مانیکا نے، عطا مانیکا نے پریس کانفرنس کی ہے اس پہ سوشل میڈیا والے پڑھ گئے، ان کو بھی پڑھ گئے، اور جو ٹی وی چینلز جنہوں نے دکھائی ہے اس کی پریس کانفرنس عدت والے ایشو پہ، ان کو ہی پڑھ گئے. یعنی جو مالکان ہے ٹی وی مالکان، ان کی میں اب کیا کہوں، ان کے بارے میں ایسی ایسی باتیں وہ سوشل میڈیا پہ شیئر کر رہے ہیں اپنے گروپوں میں بھی، اور اس میں بس جناب وہی باتیں، اسی طرح کی باتیں جیسے اس کے بارے میں کی جا رہی ہیں
बुशरा बीबी के बारे में, उसी तरह की जनाब आपकी बेटी बहू ये हो तो वो उनकी बीवी बेटी बहू जो है जो भी है, अगर उन्होंने ये बुशरा वाला गंद गोला हो तो बिल्कुल उसका भी जिक्र होना चाहिए। अगर उन्होंने इद्दत के दौरान निकाह किया हो तो उनसे भी ये सवाल किया जाए। ये तो कानून की बात है यार, कानून में लिखी हुई बात है। अब उनके ऊपर चढ़ाई की हुई है, यानी गालम गलोच, अंडर प्रेशर करना, और ये बता के आइंदा कोई ऐसा वाक़या हो तो जनाब ये खामोश हो जाए, घुग्गू बन के बैठे रहें टीवी चैनल, ये चाहते हैं अपने दौर से ही करते रहे ना है। और दूसरा जो ISI को इन्होंने इजाज़त दी है कि जनाब ISI वाले जो हैं ये बाकायदा गजट नोटिफिकेशन जारी हो गया है, और उसमें उन्होंने ये कहा है कि जनाब पाकिस्तान टेली कम्युनिकेशन एक्ट है ना 1996, उसका है सेक्शन 54, वो कहते हैं उसके तहत जो है ना कौमी सलामती के लिए और किसी भी जुर्म के खदशा के पेश नज़र जो हम ISI के ग्रेड 18 के ऑफिसर्स, उन्होंने मुख्तलिफ ऑफिसर जो हैं वो नॉमिनेट कर दिए हैं, उनको नॉमिनेटेड ऑफिसर्स कहते हैं, कि वो जनाब जो हैं वो जो कॉल्स हैं, टेलीफोन कॉल्स और जो मैसेजेस हैं SMS वगैरह या व्हाट्सएप वगैरह जो भी है, उनमें वो दखलंदाजी कर सकते हैं, वो उनको ट्रेस कर सकते हैं, वो उनको रिकॉर्ड कर सकते हैं। ये सारा जो है ये जारी हुआ है। और ये जो सेक्शन है ना 54, ये सेक्शन जो है ये जो पाकिस्तान की बैरूनी जंग की हालत में हो, अंदरूनी जारियत हो, जैसे ये इस दहशत गर्दी ये वो वगैरह वगैरह हो रहा है, दफा और सिक्योरिटी के मामलात हों, सारे उनको ये डील करते कि उस दौरान जो है ये वाली जो हैं जो काल शाल ये वो वगैरह वगैरह ये ऐसे नहीं होता। और उसमें ये भी है कि एमरजेंसी हालात में या जंग के हालात में जो सदर साहब हैं उनके पास ये इख्तियार है कि वो जो लाइसेंस है ना टेलीकॉम कंपनियों के वो मुअत्तल कर सकते हैं इस हद तक। और ये कह रहे हैं जनाब बुनियादी हकूक़ का मामला है, प्राइवेसी का मामला है, उसमें लिखा हुआ प्राइवेसी वाले जो कानून है वो कानून के ताबे अगर कानून इजाज़त दे रहा है, उसमें ये भी लिखा हुआ है 54 में कि कतई नज़र इसके कि बाकी कवानीन क्या कहते हैं उसको छोड़ दें आप। ये जो मामला होगा ना कौमी सलामती का, सिक्योरिटी का, तो वहाँ फिर ये जो है ये टेलीफोन वगैरह टेप हो भी सकते हैं। वो आप इसकी ज़रूरत क्यों पेश है, ये भी बड़ा अहम सवाल है। क्या ये दुनिया में नहीं होता? जब 9/11 हुआ है ना, उसके बाद इंग्लैंड और अमेरिका दो जगह का मैं निशाद हूँ, मेरी वहाँ कुछ लोगों से बात हुई, ज़ाहिर मेरे अजीज़ वहाँ रहते हैं, तो वो वहाँ ये था कि कुछ अल्फाज ऐसे थे, उन्होंने ऐसा सॉफ्टवेयर अपडेट कर दिया था, वहाँ लगा दिया था, जिसमें ये थे कुछ लफ्ज़ ऐसे थे जब बोले जाते थे ना वो ख़ुदकार तरीके से ट्रेस कर ली जाती थी कॉल, और उसमें मुदाखलत की जाती थी और फिर वो रिकॉर्ड कर ली जाती थी और उन लोगों तक रसाई पहुँच जाते थे वो उनकी पुलिस वाले या हसास अदारे जो भी हैं। कुछ अल्फाज थे ऐसे, वो जब लफ्ज़ सुनता था वो सिस्टम उनका तो फौरी तौर पे वो कॉल रिकॉर्ड होना शुरू हो जाती थी, और उन बंदों को ज़ाहिर है वो उर्दू में या पंजाबी में या पश्तो में जो गुफ्तगू होती थी, फिर वो जाके पूछते थे ये क्या कहा है, फिर उसकी इंक्वायरी करते थे। 2-2 दिन बंदे अंदर रहते थे भाई, और यहाँ दहशतगर्द सर पे बैठे हुए और ये कहते हैं जनाब नहीं ये नहीं। हाँ, लेकिन इसकी आड़ में ISI को, अच्छा पहले भी ये कानून था ये वाला ना ट्रेस टूस वाला जो बाबर स्टार साहब ने जिसके पीछे थे कि जनाब ये क्यों हो रहा है, ये नहीं हो रहा, सेक्शन ऑफिसर कैसे कर सकता है, वजारत दाखिला का एक सेक्शन ऑफिसर कैसे इजाज़त दे सकता है। और इन्होंने जो एक लाइसेंस जब देते हैं इनको टेलीकॉम कंपनियों को, मोबाइल फ़ोन कंपनियों को, तो उसमें भी एक चीज़ शामिल है कि वो ऐसा सिस्टम लगाएंगी कि मशकूक कॉल्स वगैरह जो है ना इंटरप्ट की जा सकेंगी एजेंसियों के हाथों, यानी एजेंसियों को उस तक एक्सेस होगी। वो सारी एजेंसियों की नहीं है, वो 1-2 एजेंसियों को उन्होंने दी हुई है, तो वो कहते हैं वो नहीं कर सकते, इस तरह की बात की थी, क्योंकि वो सेक्शन ऑफिसर के नोटिफिकेशन की अहमियत ही कोई नहीं। ये जो है ना मुस्तफा इम्पैक्स केस एक सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट, उसमें ये कहा कि जब जहाँ हुकूमत का लफ्ज़ आए ना, हुकूमत को ये इख्तियार है, वहाँ कोई महकमा नोटिफिकेशन नहीं कर सकता। हुकूमत से मुराद है काबीना, वज़ीर आज़म समेत काबीना की मंजूरी ज़रूरी है। तो अब ये जो इन्होंने गज़ट नोटिफिकेशन जारी किया है, ISI को ये इख्तियार दिया है, ये उसी का शाखसना है कि जनाब अब हुकूमत ने इजाज़त दे दी है और कानून के मुताबिक ये इजाज़त ठीक है। और जो अंधाधुंध इस्तेमाल की मैं बात कर रहा हूँ कि ये इसके कुछ SOPs होने चाहिए, मसलन ये कि जो शेड्यूल 10 में लोग शामिल हैं दहशत गर्दी का जो
ایکٹ ہے اس کا جو شیڈول 10 ہے اس میں جو لوگ شامل ہیں، جو تنظیمیں شامل ہیں، جو افراد شامل ہیں، ان کی بالکل ان کے جو کالیں ہیں یا میسیجز ہیں وہ ٹیپ ہونے چاہیے یا انٹرپٹ ہونے چاہیے. ٹھیک ہے، اس میں جو 9 مئی والے ملزمان ہیں نا، جو بگوڑے ہیں، مراد سعید، حماد اظہر وغیرہ، ان کی کالیں بھی ٹیپ ہو سکتی ہیں اس فارمولے کے تحت. لیکن اس کی آڑ میں یہ نہیں ہو سکتا کہ اب میری، آپ کی یا ججوں کی کالیں جو ہیں وہ ریکارڈ کرنا شروع کر دیں. ایسا نہیں ہو سکتا. ہاں، اگر آپ مشکوک لوگوں کی کالیں جو ہیں یا میسیجز ہیں ان پہ نظر رکھے ہوئے ہیں، ان کے ساتھ اگر کسی کی بات چیت ہوتی ہے، میسیجنگ ہوتی ہے، پھر آپ پکڑ سکتے ہیں. یہ نہیں ہو سکتا. اور دوسری بات یہ ہے کہ جن لوگوں کے خلاف شہادتیں ہیں، کیوں مشکوک لوگ ہیں، فہرستیں آپ کے پاس موجود ہیں، ان کے تو ٹیلی فون اور میسیجز آپ جو ہیں وہ ان کو مداخلت کریں ان میں. لیکن یہ نہیں ہونا چاہیے کہ جناب ٹیلی فون یا میسیجز کی بنیاد پہ شہادتیں آپ اکٹھی کریں، یعنی ٹیلی فون سے شہادتیں اکٹھی کر کے ان کو ملزم بنائیں. یہ نہیں ہونا چاہیے. شہادتیں پہلے موجود ہونی چاہیے ان کے مشکوک ہونے کی، پھر ٹیلی فون ٹیپ ہونے چاہیے. شہادتوں کی بنیاد پہ ٹیلی فون ٹیپ ہونے چاہیے. ٹیلی فون ٹیپ کر کے شہادتیں اکٹھی نہیں کرنی چاہیے. ورنہ یہ تو جناب اس کی آڑ میں انی بادن گیا یہ سارے جو مرضی کر دے، پھر جی مرضی ٹال جناب سانو مشکوک لگتا. ہر بندے مشکوک آ. وہ کیوں مشکوک آ؟ وہ کچھ نہ کچھ وہ پیچھے ریزننگ کوئی وجہ ہونی چاہیے، کوئی شواہد ہونے چاہیے، پھر ہونا چاہیے. بہرحال دیکھو کہ حکومت کی مرضی ہے جناب. دیکھو تے رولا پہنتا عدالتاں جانا کی نہیں کرتا. اور یہ کہہ رہے ہیں جناب پی ٹی آئی والے کہ ایسے قانون کی وجہ نے اندر جان گے. او بھائی میرے تھوڑے دور تو بھی قانون جو 1996 1996 کا قانون آ تو کر لیندے ترمیم ہے تسی. اور تھوڑے وزیر اعظم صاحب تو جب وزیر اعظم سے تو کہہ رہے تھے میرا فون بھی ٹیپ ہوتا ہے. اگر وہ فون ٹیپ نہ کریں تو انہیں کیسا پتہ چلے کہ چور کون ہے؟ یہ خان صاحب فرمایا کرتے تھے. اور اب آپ کہہ رہے ہیں کہ اسی قانون کی وجہ سے اندر جائیں. قانون نہیں بنایا انہوں نے، ہوں تو صرف نوٹیفائی کیا افسران. اچھا، اور آخری بات جو میں عرض کر رہا ہوں، وہ جو مخصوص عدالتوں والا کیس ہے اس میں میں نے بہت دفعہ اس کی قانونی پوزیشن جو ہے نا وہ آپ کے سامنے رکھی ہے. اور 51 جو ہے جو وفاقی معاملات کو دیکھتے ہیں یعنی قومی اسمبلی کا، اور 106 جو ہے جو صوبائی اسمبلیوں کے متعلق جو ہے جن نشستوں سے متعلق اور مخصوص نشستوں سے متعلق جو ہے، اور پھر جو تقسیم ہے بینچ میں جو آبزرویشن سامنے آئی ہیں وہ بھی آپ کے سامنے رکھ چکا ہوں. ججوں کی تعداد بھی کہ جناب فیصلہ کیا ہو سکتا ہے، کس طرح کے سوچے ہیں. ایک لوگ تو یہ ہیں وہ کہہ رہے ہیں جناب نوٹیفیکیشن اس نے کیا ہے الیکشن کمیشن نے، اوکے ٹھیک ہے، جو نشستیں اضافی دے دی ہیں وہ ٹھیک ہے اوکے. اور ایک لوگ کہہ رہے ہیں نہیں جناب مڈوں شروع کرو، مڈوں یعنی کہ اتوں شروع کرو جدوں الیکشن کا پروسیس شروع ہویا اور بلے کا نشان واپس لیا گیا. اور ایک یہ بھی سوالات آئے ہیں کہ جناب یہ کیا ایسا ہو سکتا ہے کہ یہ نشستیں خالی رہیں، کسی کو بھی نہ ملے؟ جو اضافی نشستیں ہیں ان کی میں بات کر رہا ہوں. تو اس طرح کے 3 اور جو اکثریت ہے مجھے یہ لگ رہی ہے کہ وہ جو فیصلہ ان کے بلیں خارج ہو جانی ہے، اور فیصلہ جو ہے وہ آنا ہے اس کے حق میں جو الیکشن کمیشن فیصلہ دے چکا ہوا ہے. ویسے الیکشن کمیشن کے ایک رکن نے اختلافی نوٹ بھی دیا تھا جناب یہ سیٹیں خالی رہیں، کسی کو بھی نہ ملے، نہ ان کو پی ٹی آئی یا سنی اتحاد کونسل کو ملے اور نہ ہی باقی جماعتوں کو ملے. تو اب اس میں جو میں کہہ رہا ہوں نا راہ فرار اختیار کرنے والی بات. اچھا ویسے اطہر من اللہ صاحب جو ہے نا، اور منیب اختر صاحب اور پھر شاد وید صاحب اور عائشہ ملک صاحبہ، ان کے جو ریمارکس ہیں وہ ملتے جلتے ریمارکس ہیں. اور وہ یہ کہہ رہے ہیں، اطہر من اللہ صاحب خاص طور پر بڑی کھل کے سامنے آئے ہیں، وہ باقاعدہ ان کے وکلا کو کہہ رہے تھے کہ آپ یہ کیوں نہیں کہہ رہے کہ ہمیں دوسرے نشانات لینے پر مجبور کیا گیا، الیکشن کمیشن نے ہمیں جبراً آزاد ڈکلیئر کر دیا اور الیکشن جو ہے وہ نارمل انداز میں نہیں ہوئے، شفاف نہیں ہوئے، آپ یہ کیوں نہیں کہہ رہے؟ ایک بڑی سیاسی جماعت جو ہے اس کو الیکشن سے باہر کر دیا گیا اور اس کے امیدواروں کو دوسری جماعت میں شامل ہونے پر مجبور کیا گیا. بہرحال وہاں جو میں نے کہا نا راہ فرار والی بات، اس میں کچھ باتیں وہی کی جا رہی تھیں کہ جناب 2018 میں جو بلوچستان عوامی پارٹی ہے اس کی ایک نشست بھی نہیں، بعد میں وہ بنی اور پھر اس کو جناب جو بعد میں نشستیں جو مخصوص نشستیں جو ہیں وہ دے دی گئیں، 3 نشستیں دے دی گئیں وغیرہ وغیرہ، تو پھر ہمیں کیوں سنی اتحاد کونسل میں شامل نہیں ہونے دیا جا رہا ہے. اس طرح کے جو دلائل ہیں
وہ دیے جا رہے تھے۔ تو پھر چیف جسٹس نے ایک موقع پہ کہا جناب سانوں تو پتہ ہی نہیں لگ رہا کہ تسی کیڑی جماعت دے ہو۔ یہ کر رہے ہیں وہ سلمان اکرم راجہ سے بات، آپ ڈیکلیریشن دے رہے ہیں پی ٹی آئی نظریاتی کا، وہ بلے باز والا جو بعد میں اس نے کہا یہ جھوٹے ہیں سارے، اور سرٹیفکیٹ دے رہے ہیں پی ٹی آئی کا، اور کہہ رہے ہیں کہ ہم سنی اتحاد کونسل میں شامل ہیں۔ تو آپ یہ تو بتا دیں نا کس جماعت میں ہے، آپ کا تعلق کس جماعت سے ہے ان میں سے۔ تو اس پہ جو میں نے کہا راہ فرار والی بات، سلمان اکرم راجہ صاحب جو بڑے سینئر وکیل ہیں، بڑا لائق بندہ ویسے، ان کا جی میں اس سوال کا جواب ہی نہیں دینا چاہتا۔ اگر یہی تو بیسک سوال ہے کہ اب ہیں کس جماعت سے۔ اچھا، ان کی جو بحث ہے وہ سیٹیں مانگ رہے ہیں سنی اتحاد کونسل کے لیے، اور کہہ رہے ہیں خود کو پی ٹی آئی والے، اور ججز بھی یہی کہہ رہے ہیں کچھ، جن میں اطہر اللہ صاحب اور دیگر، کہ جناب یہ تو پی ٹی آئی کے لوگ ہیں اور پی ٹی آئی کی وجہ سے یہ سیٹیں جیت کے ہیں، تو پھر پی ٹی آئی کے لوگ ہیں تو پھر یہ بھی سوال آ رہا ہے پھر جناب دوسری جماعت میں کیسے شامل ہو؟ یک وقت دو جماعتوں کو تو بندہ رکن ہی نہیں ہو سکتا، دو جماعتوں میں کیسے شامل ہو سکتا ہے؟ یہی بات۔ اور پھر جو فیصل صدیقی صاحب ہیں، بڑے اچھے آرگومنٹس کیے ہیں انہوں نے، وہ جو سنی اتحاد کونسل کے وکیل ہیں، وہی باتیں کر رہے تھے بلوچستان عوامی پارٹی والے یہ وہ، تو اطہر اللہ صاحب کہہ رہے تھے بڑے اچھے تھے، واہ جی واہ۔ اور اس پہ پھر چیف جسٹس نے کہا ٹھیک ہے جناب، پھر 2018 والا اگر معاملہ ہے وہ الیکشن ہے، اگر آپ چاہتے ہیں کہ ہم اس معاملے پہ بھی نوٹس لے لیں، جوڈیشل نوٹس لے لیں کہ جناب بلوچستان عوامی پارٹی کو میں کیوں لوگوں کو شامل، آزاد لوگوں کو شامل ہونے دی گئی اور مخصوص طریقے سے کیوں دی گئی، تو پھر وہاں سے شروع کر لیتے ہیں، وہاں سے اگر آپ چاہتے ہیں نوٹس لے لیتے ہیں، اور پھر 2018 کا الیکشن جو ہے اس کو بھی دیکھ لیتے ہیں، پھر اس کا بھی جوڈیشل ریویو کر لیتے ہیں کہ کیا وہ شفاف تھے، شاف تھے، اس طرح کی باتیں چاہتے ہیں۔ اور پھر انہوں نے جب یہی باتیں کی، اصل میں نا یہ بھول جا رہے تھے دونوں وکلا نا، بھول رہے تھے کہ جناب ہم پی ٹی آئی کے وکیل ہیں یا سنی اتحاد کونسل کے وکیل ہیں۔ تو وہاں پھر کچھ انہوں نے ایسے آرگومنٹس کر دیے فیصل صدیقی صاحب نے، انہوں نے کہا جناب دیکھیں بعد میں جو ہے الیکشن کمیشن نے کہہ دیا جناب ٹھیک ہے آپ اس میں شامل ہو جائیں، لیکن وہ جو مخصوص دن تھے 3 تھے، اور جب نشستوں کا تعین انہوں نے اس وقت انہوں نے شامل نہیں ہونے دیا۔ تو چیف صاحب نے کہا بھائی آپ آرگومنٹ جو ہے تو اپنے خلاف کر رہے ہیں، آپ کو تو صفر جو ہے سیٹ ملتی ہے، کیونکہ آپ کی صفر نمائندگی تھی سنی اتحاد کونسل کی۔ اگر آپ کے آرگومنٹس کو مان لیں پھر یہ پی ٹی آئی کی سیٹیں بنتی ہیں، اور پی ٹی آئی کے اس وقت بندہ ہی کوئی نہیں، وہ سنی اتحاد کونسل میں شامل ہو چکے ہیں بقول آپ کے۔ تو پھر اس پہ جو فیصل صدیقی صاحب ہیں انہوں نے کہا جناب میں کوشش کر رہا ہوں کہ میں وضاحت کر سکوں، لیکن شاید میں وضاحت کر نہیں پا رہا۔ تو پھر انہوں نے کہا جناب میں اس کو لیو میں اس کو چھوڑ دیتا ہوں، اس نقطے کو چھوڑ دیتا ہوں۔ یعنی انہوں نے بھی راہ فرار اختیار کیا، سلمان اکرم راجہ نے بھی، یعنی جو سوالات بنیادی سوالات ہیں ان دونوں کے جواب سے دونوں بڑے وکیلوں نے رائے فرار اختیار کی ہے، اور باہر آ کے یہ کہہ رہے ہیں فیصلہ ہمارے حق میں آنا ہے۔ اگر ہمارے خلاف فیصلہ آیا تو پھر وہی جو میں نے ٹویٹ بتایا کہ قاضی صاحب کے خلاف کمپین، اور پھر وکلا کے وہ ججوں کے خلاف کمپین، اور پھر پتہ نہیں کس کے خلاف، اور جا کے جوڑ دیتے آصم منیر کے ساتھ ساتھ۔ آپ کے سامنے سارا معاملہ۔ اب دیجیے مجھے اجازت، انشاءاللہ دوبارہ ملاقات ہوگی نئے ویلاگ کے ساتھ۔ اللہ تعالیٰ آپ پر، مجھ پر، ہم سب پر مہربان رہے۔ اللہ حافظ۔